कुरान मजीद फुरकान हमीद की एक आयत का मफहूम है कि हम कौमों को उस वक्त पकड़ते हैं जब वो अपनी मईशत यानी अपने साजो सामान पर नाज़ा होती हैं। और आज अगर अपनी दुनिया का जायजा लें तो ये आयत हरफ बहरफ पूरी होती हुई नजर आ रही है। चाइना हो, अमेरिका हो, जर्मनी हो या दीगर बड़ी ताकतें, सब के सब की इकोनॉमीज इस वक्त मुंह के बल गिरी हुई हैं। कल तक जो वो तमाम ममालिक सुपर पावर बनने के लिए आपस में लड़ झगड़ रहे थे, आज उन्हें कुछ याद नहीं है, सिर्फ अपनी जानें बचाने के वो जतन कर रहे हैं। और इस वक्त हमें कुछ याद आ रहा है तो अल्लाह ताला का वो फरमान लिमनिल मुल्कुल यौम, कि कौन है आज के दिन बादशाह। कल तक हम देखते हैं कि वो लोग जो ज़मीन पर खुदाई का दावा करते थे, आज अपने घुटनों के बल इस तरह गिरे हैं कि एक नामालूम वायरस ने पूरी दुनिया की इकोनॉमी का तिया पांचा करके रख दिया है। और इसकी सबसे बड़ी मिसाल ऑयल प्राइसेस के गिरने की है। अमेरिका हो, रूस हो, सऊदी अरब हो या दीगर तेल पैदा करने वाले ममालिक, दुनिया की तारीख में ये पहली मर्तबा हुआ कि ऑयल, जिसे ब्लैक गोल्ड भी कहा जाता है, और मुल्क ये स्टोर करके अपनी इकोनॉमी को एक बूस्ट दिया करते थे, इस पर नाजा हुआ करते थे, तो यही ब्लैक गोल्ड पानी से सस्ता तो क्या मुफ्त से भी सस्ता हो गया। दुनिया की तारीख में पहली मर्तबा तेल की कीमत मनफी सतह तक गिर गई और ये -$37 पर बैरल पर ट्रेड होता रहा। यानी आसान अल्फाज में समझाया जाए तो तेल बेचने वाली कंपनियां तेल खरीदने वालों को न सिर्फ ये मुफ्त दे रही हैं, बल्कि तेल वसूल करने के पैसे भी अदा कर रही हैं। तेल मुफ्त से सस्ता क्यों कर हुआ है, इसके आलमी मईशत पर क्या असरात मुरतब हुए हैं और पाकिस्तान के लिए इसके क्या असरात होंगे, इस पर हम सब की आज की वीडियो में गुफ्तगू करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश कर दें कि रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हर वक्त और बर वक्त मिलते रहें। दोस्तों, इस वक्त अगर ये कहा जाए कि दुनिया में तेल पानी से भी सस्ता हो चुका है तो गलत नहीं होगा। यानी वो तमाम ममालिक जो कल तक तेल की दौलत पर नाजा हुआ करते थे, फख्र महसूस किया करते थे, अपनी इकोनॉमी इस पर चलाया करते थे और पाकिस्तान जैसे थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज को तेल उधार देकर उनको प्रेशराइज किया करते थे, तो अल्लाह ताला ने एक ही झटके में उनको उनकी औकात इस तरह याद दिला दी है कि कल दुनिया की तारीख में तेल की कीमतें इस सतह पर गिर गईं कि ये मनफी $37 पर बैरल पर ट्रेड होता रहा। यानी सितम ज़रीफी देखिए, कुदरत का इंतकाम देखिए कि अगर आप बाजार से मिनरल वाटर की 1.5 लीटर की बोतल खरीदने जाते हैं तो वो आपको 45 से 50 रुपए में मिलेगी, मगर आलमी मंडी में तेल की कीमत -$37 पर बैरल हो चुकी है। एक बैरल में याद रखिए कि 159 लीटर होते हैं, तो इसी से हिसाब लगा लीजिए कि पर लीटर तेल की कीमत आलमी मंडी में इस वक्त क्या है। और जितनी भी तेल बेचने वाली अरब डॉलर कमाने वाली कंपनियां थी, वो तेल खरीदने वाले मुल्कों को न सिर्फ तेल मुफ्त बेचने पर तैयार हैं, बल्कि इस वक्त तेल के डिलीवरी चार्जेस, ये जो मनफी 37 पर ट्रेड हो रहा है, इसका यही मतलब है कि तेल के जो डिलीवरी चार्जेस हैं वो भी कंपनियां बेयर करने के लिए तैयार हैं। अब इस सूरत हाल से तो आलमी मंडी में उन ममालिक के होश उड़ चुके हैं जिनकी इकोनॉमी का दारोमदार तेल के ऊपर है, या जो तेल पैदा करने वाले ममालिक थे, या अमेरिका जैसे ममालिक जो तेल दूसरे ममालिक से खरीद कर स्टोर किया करते थे। लेकिन इस सूरत हाल का पाकिस्तान की इकोनॉमी पर क्या असर होने जा रहा है, इस बात का जायजा तो आगे चलकर लेंगे। सबसे पहले आपको ये बताएं कि तेल की कीमतें यूं गिरने के मुहर्रिकात क्या हैं। -37 पर बैरल पर जो तेल बिक रहा है उसकी वजूहात क्या हैं, ऐसा क्या हो गया है कि तेल इस वक्त मुफ्त से भी सस्ता हो चुका है। दोस्तों, होता इस तरह है कि आलमी मंडी में तेल की पैदावार जो है वो शुरू होने से पहले ही बिक जाती है। यानी इसकी ट्रेडिंग इस तरह नहीं होती है कि फैक्ट्री से कोई माल निकला, वो मार्केट में आया, फिर उसकी कीमत लगी, बल्कि तेल निकलने से पहले ही उसकी ट्रेडिंग शुरू हो जाती है और कंपनीज फॉरवर्ड बिडिंग करती हैं। इन तेल जखीरा करने वाली कंपनीज और ममालिक के साथ हुआ यह है कि मई के महीने की प्रोडक्शन के लिए $20 पर बैरल का रेट निकल आया था और उसका कॉन्ट्रैक्ट 21 अप्रैल से शुरू हो रहा था। यानी आज के दिन पुराना कॉन्ट्रैक्ट मनसूख हो रहा था, जो अप्रैल की पैदावार थी, और जो रेट्स थे वो खत्म हो रहे थे। मगर जिन कंपनीज और ममालिक ने तेल पहले से खरीद कर रखा हुआ है, वो तो अभी पिछला तेल ही नहीं बेच पाए थे, क्योंकि आलमी मंडी में उसकी खपत ही नहीं है। कोरोना वायरस की वजह से दुनिया भर में लॉकडाउन है, तो अमेरिका समेत तमाम बड़े तेल के खरीदार और बेचने वाले ममालिक के जखीरों में गुंजाइश खत्म हो चुकी थी। और उस पर यह कि तेल की मई की लॉट भी आना शुरू होने वाली थी, यानी सिर्फ एक दिन बाकी रह गया था। चुनाचे तेल बेचने वाली, तेल जखीरा करने वाली और तेल निकालने वाली कंपनीज किराए पर कंटेनर्स लेकर इजाफी तेल को जखीरा कर रही थी। और मई में तेल जखीरा करने की सहूलियात और जखायर भर जाने के खतरे के पेश नजर तेल साज कंपनियां खरीदारों को खुद से पैसे अदा करके तेल पहुंचा रही थी। और जैसा कि हम
آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ پیر کے روز عالمی منڈی میں تیل کی قیمت میں انتہائی گراوٹ کی وجہ ایک تکنیکی بنیاد بھی بنی، کیونکہ تیل کی تجارت اس کی مستقبل کی قیمت کے حساب سے کی جاتی ہے اور مئی تک کیے گئے معاہدے کو منگل کے دن ختم ہو جانا تھا، لہٰذا تیل ساز کمپنیاں ان معاہدوں کے تحت خریدے گئے تیل کو متعلقہ ممالک کے حوالے کرنا چاہتی ہیں تاکہ انہیں اس کو ذخیرہ کرنے کے لیے اضافی اخراجات برداشت نہ کرنے پڑیں، کیونکہ اس وقت عالمی سطح پر تیل کی رسد اس کی کھپت سے بہت زیادہ تھی۔ عالم یہ تھا کہ تیل کے جہاز سمندروں میں تیل لے کر پھر رہے تھے مگر کوئی بھی اس کو خریدنے کے لیے تیار نہیں، چنانچہ تیل بیچنے والی کمپنیز اس تیل کو ڈمپ کرنے کے لیے ممالک کو پیسے تک دینے کے لیے تیار ہیں کہ $37 پر بیرل ان کو اخراجات پے کیے جائیں گے۔ خواتین حضرات، اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب تیل کی کھپت ہی نہیں ہے تو اس کی رسد کیوں جاری ہے، اس کی پروڈکشن کیوں ہوتی رہی ہے؟ آخر یہ ممالک اس کی پروڈکشن روک کیوں نہیں دیتے تاکہ تیل کی قیمتیں ایک سطح پر برقرار رہتی؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہی تو روس اور سعودی عرب کے درمیان جھگڑا ہے کہ روس کسی قیمت پر تیل کی پروڈکشن روکنے کے لیے تیار نہیں تھا، کیونکہ اسے یہ بہترین موقع ملا کہ تیل پر امریکہ اور سعودی عرب کی جو منوپلی چل رہی ہے اس کو وہ ختم کر سکے، چنانچہ اس نے دھڑا دھڑ تیل کی پروڈکشن جاری رکھی، دنیا کی مارکیٹ میں وہ آئل پہنچاتا رہا، حتیٰ کہ تیل کی موجودگی اتنی زیادہ ہو گئی کہ اس کے خریدار نہ ہونے کے برابر تھے اور تیل مفت سے بھی سستا ہو گیا۔ لیکن آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ تیل کی یہ قیمتیں اسی طرح برقرار نہیں رہیں گی، جیسا کہ آپ کو بتا دیا ہم نے کہ مئی میں تیل جو ہے وہ $20 پر بیرل پر بک چکا ہے۔ تیل کی قیمتیں جو مفت سے بھی نیچے آ گئی تھیں اس کی وجہ صرف یہی تھی کہ تیل بیچنے والی کمپنیز اپنے ذخیرے خالی کرنا چاہتی تھیں تاکہ اگلا تیل سٹور کیا جا سکے، اور جو ہی وہ موجودہ ذخائر کو کسی طور ٹھکانے لگا سکیں گے تو تیل کی قیمتیں واپس اپنی سطح پر آ جائیں گی۔ دوبارہ یہ اس طرح اس لیے نہیں گریں گی کہ اس وقت تیل کی پیداوار کرنے والے ممالک اور روس کے درمیان تقریباً ایک معاہدہ ہو چکا ہے جس پہ دونوں نے رضامندی ظاہر کی ہے کہ تیل کی پروڈکشن کو انتہائی کم کر دیا جائے گا۔ اپریل میں تیل برآمد کرنے والے ممالک کی تنظیم اوپیک کے اہم رکن سعودی عرب کی جانب سے نان اوپیک رکن روس کے خلاف قیمت پر جنگ کے آغاز پر تیل کی قیمت تیزی سے نیچے گری تھی، مگر سعودی عرب اور روس نے اب تیل کی پیداوار 1 کروڑ بیرل فی یوم تک کم کرنے پر رضامندی کا اظہار کرتے ہوئے اس تنازع کو ختم کیا ہے۔ اب دوستو آپ کو بتاتے ہیں کہ جہاں تیل کی اس صورتحال پر بہت سے ممالک کے ہوش اڑے ہوئے ہیں، وہیں یہ صورتحال پاکستان کے لیے کس طرح فائدہ مند ثابت ہو رہی ہے۔ پچھلے کچھ دنوں سے الحمدللہ پاکستان کی اکانومی کے لیے بہترین خبریں سامنے آئی ہیں، اور انہی میں سے ایک خبر یہ تیل کی قیمتیں انتہائی کم سطح پر گرنے کی ہے۔ ہمارے لیے یہ صورتحال ایک اپرچونٹی سے کم نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہی ثابت ہوئی ہے، وہ یہ کہ پاکستان کا شمار ان ممالک میں کیا جاتا ہے جو تیل عالمی منڈی سے خریدتے ہیں۔ یوں پاکستان کا تیل امپورٹ کرنے کا بل جو ہے وہ بلینز آف ڈالر ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو تو پاکستان جب بھی اکنامیکلی کرائسس کا شکار ہوتا ہے تو ہمیشہ سعودی عرب کی طرف رجوع کرتا ہے اور تیل ادھار پر لینے کی کوشش کی جاتی ہے تاکہ تھوڑا بہت پاکستان کی اکانومی کو بوسٹ مل سکے، امپورٹ بل کم کیا جا سکے، مگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ایک قدرتی طور پر صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ پاکستان کا امپورٹ بل بلینز آف ڈالر کم ہو جائے گا۔ یوں پاکستان کا تجارتی خسارہ کم ہونے کی امید ہے، اور اگر کسی طریقے سے بہترین فیصلے کر لیے گئے، بر وقت فیصلے کر لیے گئے اور پاکستان کی ایکسپورٹ کسی طریقے سے بڑھا لی گئی تو پاکستان کا تجارتی خسارہ کم ہوتا جائے گا اور پاکستان اپنے اکنامک کرائسس سے نکل آئے گا۔ یوں پاکستان اس عالمی کساد بازاری کی صورتحال میں شاید ان چند ممالک میں سے ہوگا کہ جو بہترین فائدہ حاصل کرے گا، اور جب دنیا بھر میں اکانومیز ڈوب رہی ہیں تو پاکستان اپنی معیشت کو بہتر کر لے گا۔ اب ہو سکتا ہے کہ بہت سے ذہنوں میں یہ سوال بھی جنم لے چکا ہو کہ جب عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں مائنس میں جا چکی ہیں، مفت سے بھی سستا ہو چکا ہے، تو پاکستان میں تیل مہنگا کیوں ہے؟ تو آپ کو یہ بتائیں کہ پاکستان نے جو پرچیزنگ کی ہوئی ہے وہ $26 پر بیرل کی ہوئی ہے، اور ابھی تک ہمارے پاس وہی ذخیرہ چل رہا ہے۔ مئی کے مہینے کا جو ذخیرہ آنا ہے وہ چونکہ کم قیمتوں پر آنا ہے، لہٰذا اسی وجہ سے یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان میں $30 پر لیٹر تک تیل کی قیمتیں نیچے آ سکتی ہیں۔ اور معیشت پر نظر رکھنے والے لوگ یہ جانتے ہیں کہ جب تیل کی قیمتیں فلکچویٹ ہوتی ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ مہنگائی دوسری اشیاء کی قیمتیں بھی فلکچویٹ کرتی ہیں۔ چنانچہ اس کورونا کرائسس کے دوران پاکستان کے لیے خوشخبری بہرحال یہ ہو سکتی ہے کہ مہنگائی کا طوفان کسی حد تک تھم سکتا ہے۔ تو بلا شبہ اس وقت یہ بہترین موقع ہے کہ دعا کے ساتھ ساتھ دوا کا انتظام
इंतज़ाम भी किया जाए। पाकिस्तानी अल्लाह ताला के हुजूर दुआ भी मांगे और इसके साथ साथ फैसला करने वाले तमाम लोग बेहतरीन और बर वक्त फैसले करके पाकिस्तानी इकॉनमी के लिए दवा का इंतज़ाम भी करें। और हम सब भी अल्लाह ताला के हुजूर ये दुआ करते हैं कि इस सूरत हाल में पाकिस्तान के लिए कोई बेहतरी ही पोशीदा हो। अगर आपके दिल की भी यही सदा है तो कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिखिएगा। उम्मीद करते हैं कि इस सूरत हाल पर हम सबका तज्जिया आपको ज़रूर इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस फ्यूचर में हासिल करने के लिए आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए। बहुत जल्द दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए और हम सब के साथ जुड़े रहिए।